अल्लाह के नाम से हर गम अल्लाह से वाबस्ता है और दुरूद व सलाम हो अल्लाह के रसूल पर, उन पर सलामती हो। हमने पिछली बार दूसरी किस्त में नमाज लिखने की वजाहत पर तवक्कुफ किया था, खास तौर पर नमाज की जगह के बारे में। आखिरी किस्त में जिसके बारे में हमने बात की थी, आपको नमाज के अकवाल अच्छी तरह समझ आ गए होंगे, और ये भी कि नमाज पढ़ने वाले के अकवाल कैसे होने चाहिए अगर वो उन्हें गलत और सही तरीके से अदा करे। और हम सब जानते हैं कि जो शख्स नमाज को छोड़कर इससे मुंह मोड़ लेता है वो दीन इस्लाम से खारिज और सज़ा का मुस्तहिक है। और जो शख्स नमाज को छोड़कर इससे मुंह मोड़ लेता है, इसके बारे में 3 आरा पाई जाती है। हमने हनफुहे और ज़ाहिरियों की राय को मुंतखब किया है, यानी ये कि वो काफिर नहीं होता, और ये मुआलजा करने वालों की राय है मुखालफीन के मुकाबले में, और ये कि इस पर नमाज का इनकार करना वाजिब नहीं बल्कि सिर्फ इसकी पैरवी करना ज़रूरी है, और यही दुरुस्त राय है। आज हम नमाज के औकात के बारे में बात करेंगे। यहाँ वक्त से क्या मुराद है? ये एक मखसूस अमल के लिए मखसूस मुद्दत है। इसका मतलब यह है कि हमें दुरुस्त औकात की ज़रूरत नहीं, हम सिर्फ खुद वक्त के बारे में बात कर रहे हैं। वक्त एक मखसूस अमल के लिए मखसूस मुद्दत है, और हर चीज़ के लिए जब अपने औकात मुकर्रर किए, अपने इसे तैयार किया, आरोप दिया। हमारे रब ने फरमाया, फरिश्ते और मुजिज़े बेशक नमाज मोमिनों पर मुकर्ररा औकात में फ़र्ज की गई है। इसका मतलब है कि इसके लिए मुख्तलिफ औकात हैं। तो हमारे लिए बुराक़त का वक्त क्या है? ये वो औकात है जिन्हें अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज की अदायगी के लिए मखसूस किया है बतौर फ़र्ज़, यानी नमाज को फ़र्ज़ के तौर पर बतौर संत अदा किया जाता है। ये औकात वो हैं जिनके बारे में हम बात कर रहे हैं कि नमाज को फ़र्ज़ के तौर पर अदा किया जाए। अगर उन औकात में सही तरीके से नमाज अदा की जाए तो नमाज अदा हो जाती है। लिहाजा नमाज ही नमाज के फ़र्ज़ होने की वजह है, यानी नमाज इस वक्त तक फ़र्ज़ नहीं होती जब तक इसका वक्त शुरू ना हो जाए, और उससे पहले इसका कोई फ़ायदा नहीं। लिहाजा अगर कोई शख्स नमाज को मुकर्ररा वक्त में और उसके फ़ायदे के बगैर अदा करे तो वो फ़ायदा मंद शुमार नहीं होती। अब मेरा ख्याल है कि मैंने पहले भी कहा था कि अगर आप नमाज ऐसे वक्त में पढ़ें जब वो जायज़ ना हो तो वो फ़ायदा मंद नहीं होती। तो वो कौन सा वक्त है जो जायज़ नहीं? ये इसकी मारिफत से मालूम होता है। लेकिन अगर वो वक्त जिसमें नमाज का वक्त ख़त्म हो रहा हो और वो इस वक्त नमाज पढ़ता है, तो इस हाल में कौन सा वक्त जायज़ है? ये इसकी मारिफत से मालूम होता है, और ये इसकी मारिफत से जायज़ नहीं होता। अच्छा, तो हमारे पास वो मखसूस वक्त है जो ममनुआ औकात लिए मुकर्रर किया गया है। तमाम मुसलमान बरा रास्त समझते हैं कि अल्लाह ताला जो शाफी और मुआलिज है ने आखिरी नमाजों के लिए एक वक्त मुकर्रर किया है, जैसा कि अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में मुकर्रर किया था। ये एक निहायत अहम नुक्ता है, क्योंकि बहुत से लोग, जैसा कि हम अभी देखेंगे, कहते हैं कि हमारे रब अज़्ज़ वजल ने सिर्फ नमाज का जिक्र किया है। लिहाजा अल्लाह ताला पर गम करना जब तुम सुबह को पहुँचो और जब तुम शाम को पहुँचो, लेकिन अल्लाह ने सिर्फ 2 बार दुआ का जिक्र किया है। फिर हकीकत में इसका मतलब नमाज को बिल्कुल छोड़ देना होगा। क्यों? क्योंकि जब अल्लाह अज़्ज़ वजल ने फरमाया, फिर मिसाल के तौर पर अल्लाह अज़्ज़ वजल ने रोज़ा का जिक्र किया, अल्लाह अज़्ज़ वजल ने हज का जिक्र किया, और मैंने आयत और ज़िकू देने का जिक्र किया। अच्छा, लेकिन हम ज़िकू कब देते हैं हमें मालूम नहीं। मस्जिद अल्लाह की रहमतें और बरकतें हों, इसने हमें ये सब कुछ बताया है। अल्लाह ने हमें नमाज का हुक्म दिया है, जैसा कि फरमाया, मैंने आयत बनाई। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया कि नमाज कैसे पढ़नी है, और हमें आयत हासिल करने का तरीका बताया। लिहाजा पूरी उम्मत इस बात पर मुत्तफिक है कि अल्लाह अज़्ज़ वजल और उज़्ल वक्त को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा के ज़रिए आखिरी मराहिल के लिए मुकर्रर किया, और उन पर सलामती हो। और बालिगों के लिए हर वक्त के लिए एक मखसूस इबादत मुकर्रर की गई है, और वो इबादत सिर्फ अपने वक्त में ही अदा की जाती है, और पिछले वक्त में अदा की गई इबादत इस वक्त की इबादत नहीं समझी जाती। यानी जब तक वक्त शुरू ना हो हम इस इबादत को अदा नहीं कर सकते। हम वक्त से पहले इबादत नहीं कर सकते, बल्कि जब वक्त ख़त्म हो जाए तो वो क़ज़ा शुमार होती है। वक्त इस वक्त तक नहीं रुकता जब तक वो मुकम्मल ना हो जाए मुसलमानों के अमल के मुताबिक। फिर जब वक्त गुजर जाए तो वो क़ज़ा शुमार होती है। अगर आप इसे इसके वक्त में अदा करें तो वो दुरुस्त और वक्त पर है, और अगर आप इसे वक्त के बाद अदा करें तो वो क़ज़ा है। इसकी दलील यह है कि अल्लाह अज़्ज़ वजल ने फरमाया, यकीनन नमाज मोमिनों पर मुकर्ररा वक्त में फ़र्ज़ की गई है। इसका मतलब बिल्कुल वाज़ेह है कि इसके लिए एक मखसूस वक्त मुकर्रर है, और इस बारे में उम्मत में किसी का इख्तिलाफ नहीं है। उम्मत इस बात पर मुत्तफिक है कि नमाज मुकर्ररा वक्त में फ़र्ज़ की गई है। अच्छा, तो उसूल क्या है फ़र्ज़ नमाजों की तस्दीक का? बाज़ लोगों ने कहा कि फ़र्ज़ नमाजों के 5 उसूल कुरान से मालूम होते हैं, और संत भी इसमें शामिल हो सकती है, लेकिन असल में यह कुरान से आते हैं।
और बाज ने कहा कि नहीं, ये सिर्फ संत से मालूम होते हैं। तो कुरान से इसकी क्या दलील है? कहा गया कि अल्लाह ताला फरमाता है, सुब्हान अल्लाहीन तुमसून व तस्बावन वले अलहम्द फी अल समावात वाल अर्सवाशिया व अज़्ज़रून। यहाँ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाजों के मरातिब का जिक्र किया है। तो अफ़बा का मतलब यहाँ नमाज पढ़ना है। बाज़ मुफस्सिरीन ने कहा कि यहाँ तस्बीह से मुराद नमाज है, यानी नमाज जब सुबह का वक्त हो, और उससे मुराद किया है। कहा गया कि मगरिब और इशा जब शाम का वक्त हो, तो मगरिब और इशा शाम में, और जब सुबह हो तो वो फजर है। अशा असर के वक्त से मुताल्लिक है और अज़्ज़ुहरून ज़ोहर के वक्त से मुताल्लिक है। बाज़ ने इस तरह की बातें की और कहा कि यहाँ तस्बीह से मुराद फजर है, यानी अल्लाह की तस्बीह करना, तो इसलिए कि तस्बीह फजर का अहम हिस्सा है, या इसलिए कि ये एक ख़ास किस्म की इबादत है और फजर की इब्तिदा से इंतहा तक अल्लाह की हम्द व तस्बीह है। ये उनका मौक़िफ़ है। इमाम अबू मंसूर मातरीदी, जो मातरीदी मकतबा फ़िक्र के सरबराह हैं, उन्होंने कहा कि नमाज का पहला दर्जा इस आयत से समझा गया है, कदम बा कदम। अब वो खूबसूरती से बयान करते हैं, क्या कहते हैं? कहते हैं कि अगर उनकी समझ वैसी ही होती जैसी हमारे ज़माने के लोगों की है, तो वो इसमें से कुछ भी ना समझ पाते सिवाय इस तस्बीह के जिसका जिक्र किया गया है। क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया, सुब्हान अल्लाहीन तुमसून व तस्बावन, तो यहाँ सिर्फ शाम और सुबह का जिक्र है। और वो अल्लाह ताला के इस कौल को भी इस्तेमाल करते हैं, अक़िम अलसलात लिदलू अशम्स इलिक़सक़ अल्लैल व क़ुरान अलफजर। जाहिर है कुरान अलफजर की तिलावत का जिक्र मुअस्सिर है। अब हमारे पास कुछ अहले हदीस और कुरानी गिरोह हैं, वो कहते हैं अक़िम अलसलात तरफ़ी अल्लैल वज़ुफ़ा मन अल्लैल। वो कहते हैं कि हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमसे दिन के दोनों किनारों और रात के कुछ हिस्से में नमाज का मुतालबा किया गया है। इसलिए उनके नज़दीक अल्लाह ने सिर्फ 2 फ़र्ज़ नमाजें रखी है और 5 वक्त की नमाजों की ज़रूरत नहीं। जाहिर है ये सब उम्मत और उसके मकातिब फ़िक्र के इजमा अमल से मुख्तलिफ है और ये सब दीन से खारिज बातें हैं, जैसा कि आगे वाज़े होगा। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की संत और अब की रहमत ने हमारे लिए नमाजों के औकात को वाज़े कर दिया है। मसलन इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु की हदीस है और इसी तरह एक और हदीस भी है। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु की हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब्बास, और फिर अपने घर में जल्दी की। इसका मतलब है जब हमारे रब ने मेराज की रात में हमें नमाजें फ़र्ज़ कीं, तो जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज से वापस आए तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम नमाज के औकात सिखाने आए। उन्होंने कहा कि वो आपको ज़वाल के वक्त पहली नमाज पढ़ाने आए जब सूरज की रोशनी एक नेज़े के बराबर हो गई थी, यानी पहले दिन अपने ज़वाल के वक्त नमाज पढ़ी। तो फजर से क्यों शुरू नहीं किया? कहा कि जब आप ज़मीन से ऊपर गए तो सबसे पहली नमाज जो फ़र्ज़ हुई वो फजर थी, लेकिन इस वक्त आपको मालूम नहीं था कि वक्त हो चुका है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजर नहीं पढ़ी। सबसे पहली नमाज जो हज़रत जिब्राइल ने पढ़ाई वो ज़वाल की नमाज थी। कहा कि पहले दिन आपको ज़वाल के वक्त ले गए जब सूरज की रोशनी एक नेज़े के बराबर हो गई थी। तो यहाँ रोशनी से क्या मुराद है? मसलन अगर हम एक छड़ी या लकड़ी का टुकड़ा सीधा खड़ा कर दें और जब सूरज आसमान के वस्त में पहुंच जाए तो इसका साया मशरिक की तरफ आना शुरू हो जाता है। तो साया हमेशा दरमियान में होता है जब सूरज आसमान के ऐन ऊपर हो। ये वो वक्त है जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज फ़र्ज़ की गई। इस वक्त नमाज पढ़ना अफजल है। फिर मेराज की रात अपने नमाज पढ़ी जब सब कुछ आपकी संत के मुताबिक वाज़े था। मिसाल के तौर पर फ़र्ज़ करें कि आप ज़मीन पर एक निशानी रखते हैं जो 1 मीटर के फासले पर नुमाया होती है। जब वो 1 मीटर के फासले पर नज़र आने लगती है और उसके बाद मज़ीद और मज़ीद वाज़े होती जाती है, तो ये वो वक्त है जब इसरा का वक्त शुरू होता है। फिर आप मगरिब की नमाज पढ़ते हैं जब आसमान ख़त्म होने लगता है और मददगार आसमान को हटाने में मदद करता है, यानी जब आसमान ख़त्म हो रहा होता है। ये वो वक्त है जब मददगार आसमान को हटाने के लिए आ सकता है। फिर आपने यहाँ दूसरी नमाज पढ़ी, फिर अपने इशा की नमाज पढ़ी जब आसमान मुकम्मल तौर पर गायब हो गया हुआ। तो यहाँ अब मैंने वही बात कही है कि इसी दिन जब हुआ गायब हो जाती है। फिर मैंने फजर कहा जब कवा बंद हो जाता है और खाना थके हुए देखने वाले के लिए खुला हो जाता है, यानी जितना कवा बंद होता है इतना ही थके हुए देखने वाले के लिए खाना अपड़ाई खिल जाती है। तो इस मौजू में यहाँ ये पहला दिन था जब जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन औकात में नमाज पढ़ाई और अगले दिन दोबारा पढ़ाई। कहा कि दूसरे दिन मैंने ज़ोहर कहा जब सब कुछ अपने उरूज पर था और वो वही मकाम था जो पिछले दिन असर का था। यानी पहले दिन हज़रत जिब्राइल ने ज़ोहर इस वक्त पढ़ाई जब सूरज अपने उरूज पर था। फिर वो आसमान की तरफ चढ़े और एक छोटा सा साया ज़ाहिर होना शुरू हुआ।
दूसरे दिन उन्होंने ज़ोहर इस वक्त पढ़ाई जब साया शुरू हो रहा था। तो पहले दिन उन्होंने ज़ोहर उसके शुरू में पढ़ाई और दूसरे दिन इसके बिल्कुल आखिर में। फिर उन्होंने असर इस वक्त पढ़ाई जब हर चीज़ का साया दुगना हो गया था। मसलन फ़र्ज़ करें कि इस वक्त हमारे पास एक चीज़ है। हमने कहा कि अगर हम ज़मीन पर एक चाबी रखें तो ज़ोहर का वक्त इस वक्त आता है जब इस चाबी के साये के मुकाबले में अंधेरा हो जाता है। अच्छा, तो फ़र्ज़ करें कि ये 1 मीटर है, तो साया कुछ इस तरह है, बस एक छोटा सा साया, और ये हर चीज़ के साइज़ के हिसाब से मुख्तलिफ होता है। उन्होंने आपसे कहा कि ये असर का वक्त है। दूसरे दिन इसने इसी वक्त में नमाज पढ़ी जैसे ज़ोहर का वक्त था, लेकिन इसने असर के वक्त में पढ़ी। यानी दूसरे दिन इसने असर इस वक्त पढ़ी जब पहले दिन इसने इस वक्त पढ़ी थी जब हर चीज़ का साया इसकी मिकदार के बराबर था। लेकिन दूसरे दिन इसने इस वक्त इबादत की जब हर चीज़ का साया 2 मीटर हो गया था। मिसाल के तौर पर अगर कोई चीज़ 1 मीटर की थी तो इसका साया 2 मीटर हो गया था आसमान में, ठीक है। फिर इसने मगरिब की नमाज पहले वक्त में पढ़ी, यानी इस दिन इसने मगरिब इस वक्त पढ़ी जब आसमान बुलंद था। फिर इसने कहा कि जब आग बुझ जाए, यानी इसने एक वक्त कम कर दिया। फिर इसने आखिरी वक्त इस वक्त बताया जब रात का तीसरा हिस्सा गुजर चुका हो, यानी रात के तीसरे हिस्से के बाद इसने आखिरी वक्त बताया। फिर इसने फजर इस वक्त बताई जब ज़मीन सुर्ख हो जाए, यानी पहले दिन इसने फजर पहले वक्त में बताई, दूसरे दिन इसने इस वक्त बताई जब ज़मीन सुर्ख हो गई, यानी ये वो वक्त है जब दिन चढ़ना शुरू होता है। फिर इसने अपने वालिद को सलाम किया और कहा, ए मोहम्मद, ये अंबिया के औकात हैं जो तुमसे पहले थे और तुम्हारा वक्त उन दोनों वक्तों के दरमियान है। यानी ए मोहम्मद, तुम्हारा वक्त इन दोनों के दरमियान है। तुम फजर इस वक्त से पढ़ सकते हो जब सितारे डूबने लगें यहाँ तक कि ज़मीन सुर्ख हो जाए, और ज़ोहर इस वक्त से जब सूरज ढल जाए यहाँ तक कि असर का वक्त आ जाए, और असर इस वक्त से जब हर चीज़ का साया दुगना हो जाए, मगरिब एक ही वक्त में और इशारात के तीसरे हिस्से तक। लेकिन मुसलमानों के मजमूए में यह हदीस अफजल वक्त के बारे में है, न कि ज़रूरत के वक्त के बारे में। ये क्यों? सबसे पहले क्योंकि ये हदीस उन दूसरी अहादीस से मुख्तलिफ है जिनके बारे में हम बात करेंगे, जैसे हज़रत अबू मूसा रज़ी अल्लाह अन्हु की हदीस कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सवाल आया, यानी एक शख्स मदीना में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और उससे नमाज के औकात के बारे में पूछा, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर कोई जवाब न दिया, कुछ नहीं कहा। फिर उन्होंने फजर की नमाज इस वक्त पढ़ाई जब वक्त दाखिल हुआ और लोग एक दूसरे को पहचान नहीं सकते थे, यानी अंधेरा था इससे पहले कि आसमान सुर्ख हो। फिर उन्होंने ज़ोहर की अजान इस वक्त दी जब सूरज ज़वाल पजीर हो गया, यानी जब सूरज आसमान के बीच से ढल गया, क्योंकि बाज़ लोग समझते हैं कि ज़वाल का मतलब है सूरज का गायब होना और डूब जाना, लेकिन हकीकत में इसका मतलब है सूरज का आसमान के बीच से ढल जाना। इस वक्त सूरज आसमान में सबसे ज़्यादा होता है। फिर उन्होंने असर की अजान इस वक्त दी जब सूरज अभी आसमान में था। फिर मगरिब की अजान इस वक्त दी जब सूरज गुरूब हो गया। फिर इशा की अजान इस वक्त दी जब आसमान में मुकम्मल अंधेरा छा गया। फिर अगले दिन उन्होंने फजर को इस वक्त तक मुअख्खर किया कि नमाज खत्म हो गई और किसी ने कहा कि आसमान रोशन हो गया है, यानी दूसरे दिन उन्होंने फजर को इस वक्त पढ़ाया जब रोशनी फैल गई थी, यानी जब लोग निकलने लगे तो कहने लगे कि आसमान रोशन हो गया है। इससे मालूम होता है कि उन्होंने वक्त के आखिर तक ताखीर की, जैसा कि कहा गया कि आसमान रोशन हो गया और तकरीबन रोशन हो गया। फिर उन्होंने ज़ोहर को इस वक्त तक मुअख्खर किया कि वो तकरीबन असर के वक्त के करीब हो गया जैसे कि पहले दिन था, यानी पहले दिन उन्होंने शुरू में पढ़ाई और दूसरे दिन आखिर में, ताकि नबी अलैहिस्सलाम इस शख्स को दोनों वक्त दिखा सकें, शुरू और आखिर, और किया जायज़ है और किया नहीं। फिर उन्होंने असर को इस वक्त तक मुअख्खर किया कि नमाज पढ़ ली और किसी ने कहा कि सूरज सुर्ख हो गया है। फिर मगरिब को इस वक्त तक मुअख्खर किया कि शाम का वक्त ख़त्म हो गया। फिर इशा को इस वक्त तक मुअख्खर किया कि रात का तीसरा हिस्सा गुजर गया। फिर अगली सुबह लोगों ने सवाल किया और कहा कि वक्त उन दोनों के दरमियान है। अच्छा, मेरा मतलब है कि हमने ये साबित किया है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चीज़ों को वजाहत करते हैं, जैसे कि हमारे रसूल जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी उनके लिए हकीकत पसंदाना चीज़ों को बयान करते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उन पर हकीकत पसंदाना चीज़ें वाज़े की, और मुसलमानों ने खिले आम कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिब्राइल अलैहिस्सलाम के ज़रिए भेजा गया था, जिन्होंने उन्हें नमाज और उसके औकात और उसके आने का तरीक़ा सिखाया। और ये वही है, यहाँ हमारे रसूल जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज के मखसूस अहकाम सिखाए। हमारे पास जमाती नमाजों का एक मजमुआ है। मुस्लिम मुआशरे में किसी भी शख्स के दरमियान इस बात पर कोई इख्तिलाफ नहीं है कि जमाती नमाजों का वक्त 5 है नमाज की ताकत के लिए। ये ऐसी बात है जिस पर कोई इख्तिलाफ नहीं। और इमाम इब्न कुद्दामा रहमाउल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि तमाम मुसलमान इस बात पर मुसलसल मुत्तफिक हैं कि 5 नमाजें मुकर्ररा औकात में पढ़ी जाती है। ये सही हदीस में बयान हुआ है।
اور دوسرا آخری برکتیں درمیانی موضوع ہیں۔ میں نے کہا تھا کہ اگر کوئی شخص آخری برکتوں کے بارے میں اختلاف کرتا ہے جیسا کہ بعض مجددین نے کیا تو ان میں سے بعض نے حقیقت میں ایسا کیا ہے۔ میں نے خود بھی بعض کو دیکھا ہے، مثلاً وہ کہتے ہیں کہ ہمارے لیے صرف 2 نمازیں ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ نماز کا وقت آسمان کے روشن ہونے سے لے کر رات کے اندھیرے تک ہے، اور انہوں نے اس پر عمل بھی کیا، یعنی صرف 2 نمازیں فرض قرار دیں۔ آباز نے کہا کہ 3 نمازیں ہیں جیسا کہ قرآن میں ذکر ہے، اور 5 نمازوں کی متواتر خبر کو نہیں مانا۔ ایسا شخص دین اسلام سے خارج ہے، مرتد ہے، اس کی بیوی اس سے جدا ہو جائے گی، اگر وہ مر جائے تو نہ اسے غسل دیا جائے گا، نہ کفن دیا جائے گا، نہ مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کیا جائے گا، نہ اس کے دوست اس سے تعلق رکھیں گے، نہ اس کی وراثت لیں گے۔ وہ مرتد ہے، دین سے خارج ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس نے دین کے معلوم بالضرورہ علم میں سے کسی چیز کا انکار کیا ہے۔ یہ وہ بات ہے جو بچوں، عورتوں، مردوں، سب مسلمانوں کو معلوم ہے۔ مثلاً ہمارے ملک میں غیر مسلم بھی موجود ہیں۔ اگر آپ کسی پادری یا یہودی سے پوچھیں کہ مسلمانوں کی کتنی نمازیں ہیں تو وہ آپ کو 5 ہی بتائے گا۔ تو یہ وہ بات ہے جو صدیوں سے چلی آ رہی ہے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کر آج تک ظاہر ہے، اور ابن حزم رحمہ اللہ اس کی پیروی کرتے ہیں۔ وہ ایک اہم بات کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں حدیث کی طرف رجوع کرنا چاہیے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کی طرف۔ وہ کیا کہتے ہیں؟ اور اگر کوئی کہے کہ ہم صرف وہی لیں گے جو قرآن میں ہے، یعنی ہم صرف قرآن کو قبول کریں گے اور کچھ نہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ جو شخص یہ کہے کہ ہم صرف قرآن کو قبول کریں گے تو ایسا شخص امت کے نظام سے خارج ہو جائے گا، یعنی اس صورت میں وہ امت کے نظام سے خارج ہے، اور اس پر صرف وہی نمازیں فرض ہوں گی جو آسمان کے روشن ہونے اور رات کے اندھیرے کے درمیان ہیں، اور باقی سب اس کے لیے معاف ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ یہی وہ حد ہے جسے پیغام کہا جا سکتا ہے، اور اللہ تعالیٰ جو چاہے کر سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، آسمان کے روشن ہونے سے لے کر رات کے اندھیرے تک نماز قائم کرو، تو نماز کے لیے اسے صرف 1 رکعت پڑھنی چاہیے، لیکن جب وہ پڑھتا ہے تو 2 رکعت کیوں پڑھتا ہے؟ قرآن نے تو 2 رکعت پڑھنے کا نہیں کہا، لہذا موازنہ یہ ہے کہ اسے 1 ہونا چاہیے۔ اس نے کہا اگر یہاں 1 رکعت پڑھنی ہے تو وہاں بھی 1 ہی ہونی چاہیے، تو اس کے بعد کیا کہا کہ جو یہ کہتا ہے وہی تمہیں بتاتا ہے کہ صرف 2 رکعتیں ہیں، یعنی جیسے ہم صرف وہی لیتے ہیں جو قرآن میں ہے۔ جو یہ کہتا ہے وہ ایک مخلوق محدود ذریعہ ہے جو صرف خون اور گوشت سے بنا ہے۔ صرف کچھ بہترین لوگ پوری امت میں سے اس رائے کو ترجیح دیتے ہیں اور ایمان رکھتے ہیں کہ انہوں نے بالکل یہی نظریہ اختیار کیا ہے، یعنی جو دوسرے لوگ یہ کہتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ بعض موضوعاتی احادیث میں بھی یہ بات آتی ہے، وہ بھی یہی کہتے ہیں اور اسی پر عمل کرتے ہیں۔ تو اللہ مسلمانوں کو کیا حکم دیتا ہے؟ ان کے سامنے نماز، زکوٰۃ اور حج فرض کی گئی۔ مال کی زکوٰۃ کیسے نکالی جائے؟ مال کی زکوٰۃ کیسے ادا کی جائے؟ بالکل وہ کون سی چیزیں ہیں جو تمہیں کرنی ہے؟ نہیں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَإِذْنُ النَّاسَ بِنَ الْحَجِّ، یعنی لوگوں میں حج کا اعلان کرو، اور اگر عمرہ کرنا ہے تو اللہ کے لیے کرو۔ تو پھر طریقہ کیا ہے؟ یہی وہ چیز ہے جس کا فیصلہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رائے کیا ہے؟ وہ براہ راست لوگوں کے لیے اس چیز کی وضاحت کرتے ہیں جو ان پر ظاہر کی گئی ہے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رائے یہ ہے کہ وہ لوگوں کے لیے قرآن میں مذکور احکام کی وضاحت کریں۔ ٹھیک ہے، تو کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہم قرآن میں سے کچھ لے رہے ہیں۔ تو مسجد کی نصیحت کیا ہے؟ اللہ نے اسے کیوں بھیجا؟ اگر اللہ رب العالمین نے اسے بھیجا ہے تو اس میں رب العالمین کا کیا فائدہ ہے؟ آپ اللہ کی کہی ہوئی باتوں میں سے کچھ نہیں لیتے، اور نہ ہی وہ اپنی مرضی سے کچھ کہتا ہے۔ ایسا نہیں ہے، لیکن رب العالمین نے بتایا، یعنی مسجد میں رب العالمین ہی کی بات ہوتی ہے، وہ صرف رب العالمین کے بارے میں بات کرتے ہیں، اپنی طرف سے نہیں، اور جو بھی تمہیں اس کا ماخذ بتائے اسے لے لو، اور جو بھی تمہیں روکے اس سے رک جاؤ۔ تو جو کچھ وہ لے کر آئے وہ قرآن اصنت میں ہے۔ جو اس سے ڈرتا ہے وہ اصل ماخذ سے ڈرتا ہے، جو اس کے مال اور دولت کے لیے ڈرتا ہے، اور یہی مسلمانوں کے لیے عاجزی ہے، کیونکہ اس نے دین کے علم میں سے کچھ خطرہ مول لیا ہے صرف ضرورت کے وقت۔ اور دین کے علم میں سے صرف ضرورت کے وقت کا مطلب یہ ہے کہ جیسے علماء اور مسلمان اپنے علم میں برابر ہیں تو مسلمان اور مسلمان اس میں برابر ہیں، یعنی بچے اور نوجوان بھی اس فیصلے کو جانتے ہیں۔ تو اگر یہ بات سمجھ میں آ جائے، اگر کوئی کسی کو پکارتا ہے تو وہ رب العالمین کو پکارتا ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پکارتا ہے، اور مسلمانوں کو مسلمانوں سے غلطی سے بچاتا ہے، کیونکہ وہ 14 سال سے غلطی پر ہے، اور اس نے اللہ اور مسلمانوں کے دین میں غلطی کی ہے، جبکہ مسلمان ان چیزوں میں زیادہ ہیں۔ اس لیے یہ بہت اہم ہے۔
اب آئیے ہر مرحلے کے آغاز اور اختتام کے نظام کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ ہر مرحلے کے لیے ہمارے پاس ایک آغاز کا مرحلہ اور ایک اختتام کا مرحلہ ہوتا ہے۔ سب سے پہلی چیز جسے ہم شروع کریں گے وہ ہے فجر کا مرحلہ بغیر کسی اور مرحلے کے۔ میں نے فجر کے مرحلے سے اس لیے آغاز کیا کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اسی سے آغاز کیا تھا جب ایک شخص مدینہ میں اب کے پاس آیا اور اب سے نماز کے اوقات کے بارے میں پوچھا، جیسا کہ ابو بردہ کی حدیث میں ہے۔ ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اب سے نماز کے اوقات کے بارے میں دریافت کیا تو آپ نے فرمایا کہ ہمارے ساتھ نماز پڑھو۔ پھر اپنے بلال کو حکم دیا کہ لوگوں کو نماز کے لیے بلائیں جب رات ابھی تاریک تھی، اور انہوں نے سفر کے آخر میں فجر کی اذان دی۔ پھر اپنے انہیں ظہر کے لیے اذان دینے کا حکم دیا۔ تو سب سے پہلی چیز جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی وہ فجر کی نماز تھی۔ اسی طرح صحیح مسلم میں عبداللہ بن عمر بن العاص کی حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نماز کے اوقات کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا کہ فجر کی نماز اس وقت ہے جب آسمان پر روشنی ظاہر ہو اور جب تک سورج طلوع نہ ہو، اس وقت تک نماز کا وقت رہتا ہے، پھر عصر کا وقت آتا ہے۔ ان احادیث میں اور ابو موسیٰ اشعری کی حدیث میں جس کا ہم پہلے ذکر کر چکے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے فجر کی نماز کا وقت بتایا۔ جیسا کہ مسلمان کہتے ہیں یہ فرض نمازوں میں سب سے پہلی نماز ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ واقعہ معراج کی رات کے بعد پیش آیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس وقت تک اس کا علم نہیں تھا کیونکہ نماز کے اوقات کا تعین اس علم پر منحصر تھا کہ نماز کب ادا کی جائے، اس لیے اس وقت تک اس کا تعین نہیں ہوا تھا۔ پھر اس بارے میں امت میں کوئی اختلاف نہیں کہ فجر کی نماز کا وقت دوسرے شفق کے طلوع ہونے سے شروع ہوتا ہے، نہ کہ پہلے سے، کیونکہ ہمارے پاس دو قسم کی شفق ہوتی ہے، ایک جھوٹی شفق اور ایک حقیقی شفق۔ دوسری شفق یعنی حقیقی شفق وہ ہے جو افق پر پھیل جاتی ہے اور یہ اصل شفق کہلاتی ہے۔ ظاہر ہے یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو مثلاً دیہات اکھلے علاقوں میں رہتے ہیں یا جانوروں کے درمیان۔ میرا مطلب ہے یہ ریڈیو اذانوں کی ریکارڈنگز اور کیلنڈرز کے دور سے پہلے کی بات ہے۔ اس وقت لوگ براہ راست اس کو جانتے تھے، یہ ایک معروف اور یقینی بات تھی۔ اب بہت سے لوگ مثلاً صرف آنکھ سے دیکھ کر فجر کا وقت نہیں جانتے، وہ آسمان کو دیکھ کر اندازہ نہیں لگا سکتے، خاص طور پر شہروں میں جہاں روشنی زیادہ ہوتی ہے۔ تو اب وہ اس وقت کو کیسے جانتے ہیں؟ اس کے لیے بالکل درست وقت کو حقیقی شفق کہا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر پہلی شفق وہ ہلکی سی نارنجی روشنی ہے جو اوپر کی طرف جاتی ہے بغیر اس کے کہ وہ پھیل جائے یا تیز ہو جائے، یہ بس اسی طرح اوپر کی طرف سرک جاتی ہے، اس میں کوئی حقیقی روشنی کی طاقت نہیں ہوتی، اسی لیے اسے جھوٹی شفق کہا جاتا ہے۔ اور اس بات کا ثبوت کہ یہی فجر کا وقت ہے ہماری ماں جبریل علیہ السلام کی حدیث ہے۔ سبحان اللہ تعالی، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھایا گیا اور نماز کے وقت کے بارے میں کہا گیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اسی طرح کیا، اور جبریل علیہ السلام نے 2 دن ان کی امامت کی اور پہلے دن فجر کی نماز اس وقت پڑھائی جب روشنی ظاہر ہوئی اور کھانا پینا بالکل بند ہو گیا۔ امام ابن عبد البر رحمہ اللہ نے فرمایا کہ مسلمانوں کے درمیان اس بات میں کوئی اختلاف نہیں کہ فجر کی نماز اسی وقت سے شروع ہوتی ہے جیسا کہ اس حدیث میں ذکر ہے، اور اسی طرح یہ حدیث سیدنا جبریل علیہ السلام کی اور دیگر احادیث بھی اس بات کی دلیل ہے کہ نماز کا وقت اسی وقت شروع ہوتا ہے جب دوسری سفیدی ظاہر ہو، اور یہی وہ مفہوم ہے جس پر پوری جماعت کا اتفاق ہے۔ فجر وہ پہلی روشنی ہے اور فجر صادق وہ واضح اور پھیلی ہوئی سفیدی ہے جو افق پر ظاہر ہوتی ہے، جسے عربی میں صفر مزید کہا جاتا ہے۔ اور اگر اسے زوالہ کہا جائے تو یہ زوالہ غلط شمار ہوگا اور اس کا کوئی شرعی اثر نہیں ہے، یعنی یہ نہ روزے کو توڑتا ہے، نہ ہی رمضان کے دن میں کھانے یا عمل کرنے کو جائز بناتا ہے، اور نہ ہی اس وقت نماز پڑھنا جائز ہے، یعنی اس وقت فجر کی نماز پڑھنا درست نہیں۔ اب آئیے فجر کی آخری وقت کے بارے میں بات کرتے ہیں، اور اس کی دلیل یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فجر کا آغاز اس وقت ہوتا ہے جب صبح صادق ظاہر ہو جائے، اور اس کا آخری وقت اس وقت ہے جب سورج طلوع ہو جائے۔ یہ حدیث احمد ابن ماجہ، نسائی اور دیگر نے روایت کی ہے، اور یہی جمہور علماء کا موقف ہے سوائے اس کے جو ابن القاسم نے امام مالک سے نقل کیا ہے، لیکن اور یہی شافعیہ کے مستقر قول میں بھی ہے کہ اس کا آخری وقت وہ ہے جب آسمان سرخ ہو جائے، نہ کہ سورج کے طلوع ہونے پر۔ دلبر اور دیگر مالکی علماء نے کہا کہ یہ ہمارے نزدیک افضل وقت ہے، یعنی امام مالک کے نزدیک افضل وقت یہی ہے، اور اس کے بعد کوئی مؤخر وقت نہیں۔
لیکن اگر کسی نے سورج طلوع ہونے سے پہلے نماز پڑھ لی تو وہ نماز جائز ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص فجر کی ایک رکعت سورج طلوع ہونے سے پہلے پالے وہ اپنی نماز مکمل کرے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ فجر کی نماز کا وقت سورج طلوع ہونے پر ختم ہو جاتا ہے۔ تو یہاں ہمارے پاس وہی ہے جو ابن عبد البر نے نقل کیا ہے۔ ابن عبد البر اللہ ان کی حفاظت فرمائے، اور ابن القطن الفارسی بھی کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے متواتر روایات ہے کہ آپ نے کبھی فجر کی نماز اس وقت پڑھی جب بالکل اندھیرا تھا، اور کبھی اس وقت جب روشنی پھیل چکی تھی، یعنی جب روشنی ہوا میں پھیل گئی تھی۔ اور اس میں مسلمانوں کے درمیان اتفاق ہے کہ فجر کا وقت اندھیرے کے ختم ہونے سے شروع ہوتا ہے اور اس کا آخری وقت سورج طلوع ہونے پر ختم ہوتا ہے۔ اسی طرح امام ابو جعفر الطحاوی اور دیگر مسلم علماء نے بھی اس بات پر اتفاق کیا ہے کہ فجر کا وقت اندھیرے کے شروع ہونے پر شروع ہوتا ہے اور اس کا اختتام اندھیرے کے ختم ہونے پر ہوتا ہے، اور انہوں نے اس مسئلے کو ان موضوعات میں شامل کیا ہے جو اس بارے میں گفتگو کرتے ہیں۔ ابن حزم رحمہ اللہ علیہ نے بھی اس بات پر اتفاق کیا ہے۔ اب ایک بہت اہم مسئلہ ہے جو مختلف ممالک اور لوگوں کی حالتوں پر منحصر ہے، اور یہی فجر کی نماز کا بہترین وقت ہے۔ ہم نے کہا کہ مسلمانوں نے اس بات پر اتفاق کیا ہے کہ فجر کی نماز کا وقت ابتدائی وقت سے شروع ہو کر اس کے اختتام تک ہے۔ اگر کوئی اس وقت کے دوران کسی بھی وقت فجر کی نماز پڑھ لے تو نماز درست ہے، کیونکہ مسلمانوں کا اس پر اتفاق ہے۔ لیکن مسلمان یہ انتخاب کرتے ہیں کہ کون سا وقت افضل ہے۔ کیا فجر کی نماز افضل وقت میں پڑھنا بہتر ہے، یعنی اندھیرے میں اس کے وقت کے آغاز میں، یہ بہتر ہے کہ ہم نماز کو اسفار کے وقت میں ادا کریں، یعنی جب ہم نماز ختم کرتے ہیں تو طلوع فجر میں ابھی 5 یا 10 منٹ باقی ہوں، یعنی ہم نماز کو اس وقت ختم کریں جب ابھی سورج طلوع نہیں ہوا۔ فجر کی نماز کے بارے میں علماء کے درمیان اختلاف ہے۔ حنفیہ نے کہا ہے کہ فجر کی نماز اسفار کے وقت میں پڑھنا افضل ہے، یعنی نماز کو اسفار کے وقت میں شروع اور ختم کرنا چاہیے، یعنی اب فجر کی نماز اندھیرے میں شروع نہ کریں اور اسفار میں ختم کریں، بلکہ نماز کو اس وقت تک مؤخر کریں جب تک کہ روشنی نمایاں نہ ہو جائے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب محسوس کریں کہ دن پیلا ہو گیا ہے، یعنی اب دیکھ سکتے ہیں کہ دن کا آغاز ہو چکا ہے۔ لوگ محسوس کر سکتے ہیں کہ اگلا دن آ گیا ہے، لیکن سورج ابھی طلوع نہیں ہوا۔ مثلا سورج طلوع ہونے سے 20 یا 25 منٹ پہلے اس کے آس پاس کا وقت، اور وہ اس بنیاد کو رفیع بن خج رضی اللہ عنہ کی حدیث پر رکھتے ہیں، جنہوں نے کہا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، فجر کی نماز اسفار میں پڑھو کیونکہ یہ زیادہ باعث ثواب ہے۔ یہ حدیث بھائیوں اس بات کی تصدیق کرتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز فجر کا وقت اسفار یعنی جب روشنی پھیل جائے اور غلس یعنی جب اندھیرا ہو، دونوں اوقات میں ہو سکتا ہے۔ اس بارے میں مسلمانوں کے درمیان کوئی اختلاف نہیں ہے، لیکن مسلمانوں نے ان دونوں میں سے کون سا وقت افضل ہے اس پر ترجیح دی ہے۔ حنفیہ نے کہا کہ اس حدیث کی وجہ سے وقت اسفار افضل ہے، اور ابو دیود کی روایت میں ہے کہ فجر اس وقت پڑھنا بہتر ہے جب سفیدی ظاہر ہو جائے، کیونکہ اس میں زیادہ فضیلت ہے۔ ہمارے پاس ابن مسعود کی حدیث بھی ہے جس میں انہوں نے کہا کہ میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی نماز کو اس کے مقررہ وقت کے علاوہ پڑھا ہو، سوائے 2 مواقع کے، ایک مغرب اور عشاء کو مزدلفہ میں جمع کیا اور دوسرے دن فجر کی نماز اس کے معمول کے وقت سے پہلے ادا کی۔ اور یہاں معمول کے وقت سے پہلے کا مطلب یہ نہیں کہ اپنے وقت سے پہلے پڑھ لی، بلکہ اس دن اپنے فجر کو غلس میں یعنی وقت کے آغاز میں ادا کیا۔ اس سے مراد یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عام دنوں میں فجر کی نماز وقت کے آغاز میں پڑھتے تھے، اور کہا گیا کہ آج کل کے دنوں میں جماعت زیادہ ہو جاتی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت لوگ سونے سے اٹھنا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ اب کی طرح نہیں ہے کہ لوگ رات تک سوتے رہتے ہیں وغیرہ۔ پہلے جیسے ہی دن کا آغاز ہوتا تھا لوگ جاگ جاتے تھے، کام پر جاتے تھے وغیرہ۔ تو اگر آپ فجر جلدی پڑھائیں تو بہت سے لوگ کہیں گے نہیں، تھوڑا سا وقت اور دے دیں تاکہ ہم نیند سے اچھی طرح جاگ سکیں۔ لیکن جب اس وقت میں فجر کی نماز شروع ہوتی ہے تو لوگ کہتے ہیں ٹھیک ہے ہم فجر پڑھ لیتے ہیں، پھر فوراً اپنے کام پر چلے جاتے ہیں۔ مثلا یہاں ترکی میں اور جگہوں پر، اور یہ صرف چوری اس طرح کی کوئی بات نہیں، بلکہ اگر کسی کو یہ سمجھ آ جائے کہ نماز کے بعد وضو دوبارہ کرنا ضروری ہے، مثلا فرض کریں کہ اس نے نماز پڑھ لی اور بعد میں پتہ چلا کہ نماز درست نہیں ہوئی،
تو وہ دوبارہ وضو کر کے نماز پڑھ سکتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ نماز کے لیے کافی وقت ہونا چاہیے، شاید 10 منٹ، آدھا گھنٹہ یا چوتھائی گھنٹہ تک نماز ادا کی جا سکے۔ یہ خیالات حنفی فقہا کے ہیں۔ دوسرا نظریہ یہ ہے جو زیادہ تر مالکی، شافعی اور حنبلی علماء کا ہے۔ انہوں نے کہا کہ فجر کی نماز اندھیرے میں پڑھنا اس وقت سے بہتر ہے جب تک کہ روشنی نہ ہو جائے۔ کیوں؟ انہوں نے کہا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ نماز کو فوراً اس کے وقت میں ادا کرو، اور اس کا مطلب ہے کہ نماز کو اس کے وقت کے آغاز میں ادا کرنا۔ اسی طرح حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا کہ مومن عورتیں نبی اکرم کے ساتھ فجر کی نماز پڑھتی تھی، اور وہ اپنے گھروں کو واپس جاتی جب ابھی اندھیرا ہوتا، اور کوئی انہیں پہچان نہیں سکتا تھا کیونکہ اندھیرا ہوتا تھا۔ ذرا تصور کریں کہ اذان ہوتی، لوگ نیند سے اٹھتے، وضو کرتے، سنتیں پڑھتے، پھر فجر کی نماز پڑھتے، اور جب نماز ختم ہوتی تو اذکار کرتے، پھر گھر واپس جاتے، اور کوئی نہیں جان سکتا تھا کہ کون ہے۔ یہ کیا ادب ہے؟ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ وہ فجر کی نماز اندھیرے میں پڑھتے تھے، یعنی سب سے پہلا عمل۔ اور یہ احادیث بخاری و مسلم میں بھی آئی ہیں۔ اسی طرح حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ سے ایک شخص نے نماز کے اوقات کے بارے میں پوچھا، لیکن اپنے اس سے مطالبہ نہیں کیا۔ انہوں نے کہا کہ میں نے فجر کی نماز اس وقت پڑھی جب ابھی اندھیرا تھا اور لوگ ایک دوسرے کو پہچان نہیں سکتے تھے۔ یہ حدیث مسلم میں بھی آئی ہے۔ حضرت ابو برزے رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ فجر کی نماز اس وقت ختم کرتے تھے جب مسلمان اس شخص کو پہچان سکتا تھا جو اس کے پاس بیٹھا ہو، یعنی جب 60 سے 100 آیات تلاوت کی جا چکی ہو۔ یعنی جب نماز ختم ہوتی اور وہ ارد گرد دیکھتا تو پہچان سکتا تھا کہ کون اس کے پاس ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ فجر کی نماز اندھیرے میں شروع کرتے تھے، اور یہی نبی اکرم کی سنت تھی۔ اصل اصول یہی ہے کہ فجر کی نماز اندھیرے میں ادا کی جائے۔ ہمارے پاس حضرت سعد بن سعد رضی اللہ عنہ کی حدیث بھی ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں اپنے گھر والوں کے ساتھ صبح کا کھانا کھاتا، پھر جلدی سے نبی اکرم کے ساتھ نماز پڑھنے کے لیے جاتا۔ ذرا سوچیں کہ وہ کھانا کھا رہے ہیں اور نبی اکرم نماز کے لیے تیار ہو رہے ہیں، یعنی وہ کھانا ختم نہیں کرتے بلکہ اندھیرے میں ہی نماز کے لیے نکل جاتے۔ اور ہمارے پاس اس بارے میں بہت سی باتیں ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار صبح کی نماز اول وقت میں پڑھی، پھر ایک اور موقع پر اس وقت پڑھی جب روشنی پھیل چکی تھی۔ اس کے بعد اب صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ نماز اول وقت میں پڑھتے رہے، یہاں تک کہ اب کا وصال ہو گیا اور دوبارہ اس وقت نماز نہیں پڑھی جب روشنی پھیل چکی تھی۔ یہ حدیث امام ابو داؤد نے روایت کی ہے، اور امام خطابی نے کہا کہ اس حدیث کی سند صحیح ہے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ جب روشنی پھیل جائے تو نماز پڑھنا تو ایک استثنائی صورت تھی، یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی خاص وجہ سے ایک بار ایسا کیا۔ کیوں؟ تاکہ اس کی جواز کو ظاہر کیا جا سکے۔ امام نووی رحمہ اللہ نے کہا کہ اس حدیث میں جہاں آیا ہے کہ میں فجر اس وقت پڑھتا ہوں جب سفیدی ظاہر ہو جائے، اس کا مطلب یہ ہے کہ سفیدی سے مراد روشنی کا ظاہر ہونا ہے، نہ کہ وہ وقت جب دن پوری طرح سفید ہو جائے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم فجر کو اس وقت تک مؤخر کریں جب تک دن پوری طرح روشن نہ ہو جائے۔ اور یہ بھی ممکن ہے کہ سفیدی کا ظاہر ہونا چاندنی راتوں کے ساتھ ہو جب چاند مکمل ہو، کیونکہ اس وقت رات میں یہ اندازہ لگانا مشکل ہو جاتا ہے کہ فجر کا وقت شروع ہوا نہیں۔ آپ اس وقت کے قریب ہوتے ہیں جب اگلے دن کی تیاری کرنی ہوتی ہے۔ امام احمد رحمہ اللہ سے ایک خوبصورت بات منقول ہے، انہوں نے کہا، میں امید کرتا ہوں اور اللہ بہتر جانتا ہے، اور یہ بات درست ہے کہ وہ دوسروں کے حالات کو دیکھتے تھے، اور اگر ان کے لیے آسانی ہو تو اس کا مطلب ہے کہ اول وقت افضل ہے۔ یعنی اگر مثال کے طور پر کچھ لوگ ایسے ہیں جو صبح 7 بجے کام پر جاتے ہیں اور فجر کا وقت مثلاً 5 بجے ہے، تو وہ اٹھتے ہیں اور پھر دوبارہ سونا پڑتا ہے یا تھکاوٹ ہو جاتی ہے۔ لہٰذا مثال کے طور پر وہ کہتے ہیں کہ تھوڑا سا توقف کر لیا جائے تاکہ لوگ آسانی سے نماز پڑھ سکیں اور اپنے کام پر جا سکیں۔ یہ لوگوں کے لیے زیادہ آسان ہوگا۔ اس صورت میں توقف کرنا اس معاملے میں بہتر ہوگا۔ اور ابن رشد اللہ ان پر رحم کرے اختلافات کی وجہ کو بیان کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ احادیث کے درمیان تطبیق سے متعلق ہے۔ ہمارے پاس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جس میں آپ نے فرمایا کہ میں بعض دنوں میں فجر کی نماز کھڑا ہو کر پڑھتا ہوں یا بعض دنوں میں صبح کی نماز کھڑا ہو کر پڑھتا ہوں۔ جتنا زیادہ آپ اس سے توقف کریں اتنا ہی زیادہ آپ اسے توقف کریں، اور جتنا زیادہ آپ فجر اس کے بعد پڑھیں اتنا ہی زیادہ آپ اس سے توقف کریں، اتنا ہی زیادہ آپ اس سے توقف کریں۔ اور ہمارے پاس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے جب آپ سے پوچھا گیا کہ اللہ کے نزدیک سب سے افضل عمل کون سا ہے، تو آپ نے فرمایا نماز کو اس کے اول وقت میں یا اس کے اگلے وقت کے آغاز میں ادا کرنا۔ تو حقیقت میں بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ فجر اس کے برعکس ہے، اور بعض کہتے ہیں نہیں، فجر اس کا جواب نہیں ہے، اور یہ حدیث تو صرف ایک سوچ ہے یا پچھلی سوچ کے مطابق ایک رائے ہے۔
और इब्न तैमिया अल्लाह उन पर रहम करे इस बारे में एक और अहम बात बयान करते हैं। वो कहते हैं कि नमाज को इसके मुख्तसर वक्त में अदा करना अफजल है, सिवाय इसके कि कोई वजह हो जिसकी बना पर ताखीर करना ज़रूरी हो, यही अफजल है। अच्छा, ऐसा क्यों है? उन्होंने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो हदीस मरवी है और अल्लाह की रहमत और बरकतें हों, इसमें है कि आप फजर की नमाज इस वक्त पढ़ते जब अंधेरा होता, और इसी तरह आपके बाद मुसलमानों ने भी ऐसा ही किया। और ये बहुत अहम नुक्ता है, यानी इब्न तैमिया का मकसद यही है अल्लाह उन पर अपनी रहमत नाजिल करे। और वो हमेशा यही बयान करते हैं कि आपके बाद ऐसे मुसलमान आए जिन्होंने नमाज को इसके वक्त में अदा किया, यानी उन मुसलमानों के बाद जो आए वो नमाज को इसके वक्त से ज्यादा ताखीर से पढ़ने लगे। तो जो बात मुझसे यहाँ अमेरिका में कही जाती है वो ये है कि मुसलमान कभी कभी मुसलमानों की हालत को खास तौर पर देखते हैं, यानी वो समझते हैं कि नमाज को ताखीर से पढ़ना एक आदत बन चुकी है, इसलिए उन्होंने समझा कि फजर और मगरिब को ताखीर से पढ़ना हमेशा अफजल है, और ये संत के मामले में गलती है। यानी किसी मुल्क में हालात मुख्तलिफ हो सकते हैं और वहाँ के लोग चीज़ें मुख्तलिफ अंदाज में करते हैं, तो वो समझते हैं कि यही असल अमल है और यही संत है, लेकिन हकीकत में इसकी वजह यह है कि बाज़ मुसलमान आबाज बुजुर्ग कुछ लोग ये बात कहते हैं, इसलिए लोग समझते हैं कि यही संत है, हालांकि वो ये वजाहत नहीं करते कि उन्होंने इस हदीस को बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया है, जैसे कि नमाज को दिनों पर अदा करना वगैरह, और कहा कि अगरचे ये हदीस इसके मुकाबले में है, फिर भी इसका दूसरों पर कोई असर नहीं पड़ता, यानी वो नमाज को दिनों पर अदा करते हैं क्योंकि इसमें ज़्यादा सहूलत मिलती है। कहा कि अगरचे ये हदीस वाकई हो, फिर भी इसका असल हदीस पर कोई असर नहीं पड़ता। क्यों? क्योंकि दूसरी अहादीस जो ये साबित करती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज इस वक्त पढ़ते जब अंधेरा होता, वो दोनों सहीहैन में पाई जाती है, और वो अहादीस अच्छी और साबित शुदा है, जबकि ये हदीस दोनों बुनियादी किताबों में नहीं है बल्कि सिर्फ मजमुआ में है। इब्न तैमिया रहमाउल्लाह ने कहा कि अगर कोई बात मरूफ साबित और मुत्तफिक अलैहि हो और दूसरी तरफ एक कमजोर रवायत हो, तो इस कमजोर रवायत को तरजीह नहीं दी जा सकती, क्योंकि असल अमल वही है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, चाहे वो बाद में कम हो जाए, और वही अमल जो आपके बाद सहाबा ने किया। तो यही मुनासिब तरजीह है, यानी अगर हम मान भी लें कि ये हदीस सही है और दूसरी हदीस भी सही है, तो ये हदीस सही है लेकिन दोनों सहीहैन में नहीं है, जबकि वो तमाम अहादीस सही बुखारी और सही मुस्लिम में है। इसलिए अफजल के मामले में हम उन अहादीस को तरजीह देते हैं क्योंकि वो ज्यादा मजबूत और मोतबर हैं बिलाशबा। फिर उन्होंने कहा कि इमाम तहाव जो कि हनफी मोमिनीन में से हैं, मैं कहा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मतलब यह है कि जुल्मत में नमाज पढ़ने को मुफीद करार देने का मकसद यह है कि फजर की नमाज को इस वक्त तक मुअख्खर करना कि जब रोशनी हो जाए, यानी अब नमाज को वक्त के आगाज में शुरू करें और फजर की नमाज को इस वक्त तक मुअख्खर करें कि जब वो सफ़ेद हो जाए, यानी अब नमाज को वक्त के आगाज में शुरू करें और फजर की नमाज को इस वक्त तक मुअख्खर करें कि जब वो सफ़ेद हो जाए। इसका यह मतलब नहीं कि अब नमाज को सफ़ेद होने के वक्त में शुरू करें। इब्न तैमिया रहमाउल्लाह फरमाते हैं, और जब उन्होंने इमाम तहाव के अक़वाल का जिक्र किया तो कहा कि इस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस का मतलब यह है कि सब इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं कि नमाज का आगाज़ वक्त के शुरू में और इख्तिताम रोशनी के वक्त में है, लेकिन अगर किसी वजह से ताख़ीर हो जाए, मसलन कोई उज़रा ज़रूरत हो, तो इस सूरत में रोशनी में नमाज पढ़ना ज़्यादा मुनासिब है। यानी अगर कोई वजह हो तो इस बारे में उन्होंने कई असबाब जिक्र किए हैं। ठीक है, तो हम इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं कि अगर कोई शख्स वक्त के आगाज़ में या इख्तिताम में नमाज पढ़ता है तो ये भी मुफीद है, लेकिन अफजल यह है कि अंधेरे में नमाज पढ़ी जाए, सिवाय इसके कि नमाज को रोशनी के वक्त तक मुअख्खर करना लोगों के लिए आसान और बेहतर हो। तो इस सूरत में रोशनी में नमाज पढ़ना अफजल है। जैसा कि हमने कहा कि यह मामला इज्तिहादी है और इख्तिलाफ सिर्फ अफजल वक्त के बारे में है, न कि असल फजीलत के बारे में, यानी ये नहीं कि एक जायज़ है और दूसरा नाजायज़। हनफिया के यहाँ हमेशा फजर को मुअख्खर किया जाता है, सिवाय रमज़ान के कि इसमें फजर अव्वल वक्त में पढ़ी जाती है और बाकी औकात में फजर को मुअख्खर किया जाता है। ठीक है, अब का वक्त ज़्यादा ना लूँ, हम यहाँ ख़त्म करते हैं। इंशाअल्लाह अगले मरहले में हम ज़ोहर, असर, मगरिब और इशा के औकात पर बात करेंगे और इस सवाल का जवाब देंगे कि जो शख्स कहता है कि वो सिर्फ 2 औकात में नमाज पढ़ता है, यानी ज़वाल के वक्त और सुबह के वक्त, तो उसका क्या हुक्म है। इस बारे में उलमा और इस्लामी फ़ुक़हा का क्या मौक़िफ़ है। और वो जैसा कि अब बयान करते हैं, जमा करते हैं और मुसलमानों के दरमियान तकाबुली जायज़े करते हैं, ये एक मुख्तलिफ और बेहतरीन मंसूबे में तयशदा है।
बहुत से लोग इस मंसूबे को पसंद करते हैं। अपनी गुफ्तगू में वो एक ऐसे शख्स की तरह बर्ताव करते हैं जो इस मंसूबे को जाने बगैर इस पर चढ़ नहीं सकता, ना ही इस मंसूबे को जाने बगैर इस पर चढ़ता। ये सबसे बड़ा मरहला है, कलीदी गिरोह है और मुख्तलिफ सोचों का मजमुआ है। इसके जरिए वो चारों फ़िकी मकातिब फ़िक्र के बारे में गुफ्तगू करते हैं, कुरान और सन्त नबवी की तफसीलात के साथ साबित कदमी से। इसे शेख डॉक्टर यसर अल-लंजर अल-अंत ने तहरीर किया है, और जब अल्लाह ने उनके लिए ये काम मुक़द्दर किया तो उन्होंने इस काम को मजबूत बनाने के लिए इसे कबूल किया। चुनांचे उन्होंने दार अल-तक़वा को इसकी तैयारी के लिए मुंतखब किया और इस पर मजबूती मानी और एहतियात के साथ काम किया ताकि इसे अपने कायद और दुनिया भर के असातिज़ा के सामने पेश कर सकें। ये नई और मुफीद किताब, जो एक मुनफरिद किताब है, 25 शुबों पर मुश्तमिल है और इसमें ए से ज़ेड तक तमाम तहरीरें और हिदायत को तरतीब दिया गया है। इसके बावजूद हर मकतबा फ़िक्र की किताबों में कोडिंग के मानी के साथ इसकी रिपोर्टिंग की गई है और हर मकतबा में गुमशुदा और मफरूज़ा मानी की रिपोर्टिंग भी की गई है। हर मकतबा में गुमशुदा और मुनफरिद मानी की रिपोर्टिंग भी की गई है, मुफीद और फ़ायदा मंद इल्म के साथ। और हर मकतबा में गुमशुदा और मुनफरिद मानी की रिपोर्टिंग और उसकी मुनफरिद और तयशदा तहकीक की गई है। इसका एक हिस्सा इस्लामी मैदान के लिए मखसूस किया गया है, ख़ास तौर पर जामिया अज़हर के इन लोगों के लिए जो इससे मानूस और उसके शैदाई हैं। इसकी पेशकश और शिराकत में बानियों के एक गिरोह ने ताउन किया और ये ऐसी चीज़ थी कि कोई भी शख्स इल्म के मदारिस में दाखिल नहीं हो सकता, इसकी तलाश नहीं कर सकता, क्योंकि ये उन्हें इल्म और सोच के इजहार की तरफ ले जाती है। इस तरक्की याफ्ता गिरोह की एक खास बात यह है कि इसे इब्न अल-लंजर फ़क की वेबसाइट, उल-सुफ़ा की वेबसाइट और यूट्यूब पर डॉक्टर यासिर अल-नजर के जरिए वीडियो क्लिप्स के जरिए भी समझाया गया है। अब इसे पेश किया जा रहा है और ये तकू की वेबसाइट पर भी मौजूद है और ज़्यादातर इलाकों में अलग से दस्तयाब है ताकि आप इसे कहीं से भी हासिल कर सकें। हम इस मंसूबे पर बड़ी सलाहियतों के साथ आगे बढ़ रहे हैं, इसलिए अब बिला जेजे का अपनी दरख्वास्त भेजें, आपको इसे खरीदने और अपनी कॉपी बनाने का मौका मिलेगा।